आदाब, नमस्कार दोस्तों। जहां एक तरफ मुफ्ती शमाइल कासमी की पूरी कम्युनिटी तारीफ कर रही है, उनका जो अंदाज डिबेट में नजर आया उसकी सराहना की जा रही है, और जिस तरह से उन्होंने मुदल्लल अंदाज में फ़लसफ़ा और मंतिक का इस्तेमाल करते हुए अपनी बात जावेद अख्तर तक पहुंचाने की कोशिश की, जावेद अख्तर के साथ साथ पूरी दुनिया तक इस्लाम की वहदानियत को पहुंचाने की कोशिश की, और बहुत ही नॉर्मल तरीके से जिस तरह से वो पूरी डिबेट में नज़र आए, जो शुरू में उनके ज़रिए उसूल तय किए गए थे, उन्हीं उसूलों पर पूरी डिबेट का जो देखा जाए तो वो उसी पर मुनसिर रहे। लेकिन इसके साथ ही इस डिबेट के बाद बड़ी संख्या में जो गुफ्तार के गाजी हैं, डिबेट के 1 घंटे बाद से ही लगातार बड़े बड़े आर्टिकल्स आ रहे हैं उर्दू में, और मुफ्ती साहब को घेरने की कोशिश की जा रही है। उनको यह बताने की कोशिश की जा रही है कि आपने फला जगह पर गलती की। और ऐसे वो लोग हैं जो अक्सर सोशल मीडिया पर बड़े बड़े आर्टिकल लिखकर हर मुद्दे पर इस तरह से निशाना बनाते हैं। मिसाल के तौर पर 3 आर्टिकल, 3 मजमून जो मेरी निगाह से गुजरे हैं, उनका छोटा छोटा पार्ट मैं आपको बताना चाहूँगा, जिससे आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उम्मत मुस्लिमा का क्या हाल है। किस तरह से अगर कोई सही तरीके से बात करता है तो उसको भी कैसे निशाना बनाया जाता है। जहाँ एक तरफ मुफ्ती शमाइल नदवी साहब को इस्तकबालिया दिए जा रहे हैं, और मुझे लगता है कि उनकी कई महीने के अगले के प्रोग्राम जो है वो फिक्स कर दिए गए हैं। लोग उनको अपने अपने जगह पर बुलाना चाहते हैं, अपने प्रोग्राम में उनको स्टेज देना चाहते हैं, उनको सुनना चाहते हैं। वहीं दूसरी तरफ इस तरह के लोग भी हैं जो उनको निशाना बना रहे हैं। सबसे पहले एक मजमून जो निगाह से गुजरा, डिबेट के कुछ घंटों बाद ही सोशल मीडिया पर आ गया था। डॉक्टर नफीस अख्तर हैं, इन्होंने 7 पॉइंट बनाए हैं, और उन 7 पॉइंट पर मुफ्ती शमाइल साहब से जवाब मांगा है। उन्होंने लिखा है कि मुफ्ती शमाइल ने कॉन्टिजेंसी आर्गुमेंट के तौर पर वजूद खुदा के इस बात के लिए जो वाहिद दलील दी थी, उसका शाफी जवाब जावेद अख्तर की तरफ से नहीं आ सका। इसकी बुनियादी वजह यह है कि जावेद साहब फ़लसफ़े के आदमी नहीं हैं, इसीलिए वो इस दलील को समझ भी नहीं सके। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मुफ्ती साहब की ये दलील दुरुस्त है। जावेद साहब के इलाहाद की बुनियाद फ़लसफ़ा नहीं बल्कि समाजी मसाइल हैं, जिनको इन्होंने अपनी डिबेट में बार बार उठाया, और जिसका इत्मीनान बख्श जवाब शमाइल की तरफ से नहीं दिया जा सका। जहाँ तक मुफ्ती साहब की दी गई वाहिद दलील का ताल्लुक़ है, तो इस पर मेरे कुछ सवाल हैं। इसको लेकर के उन्होंने 7 सवाल किए हैं। आप टीवी स्क्रीन पर ये तमाम सवालात देख सकते हैं कि उनसे ये सवालात करके और फिर इकबाल के एक शेर का हवाला दे करके उन्होंने अपने इस मजमून को जो है वो ख़त्म कर दिया है। दूसरी तरफ मौलाना अब्दुल हमीद नौमानी का एक पोस्ट मेरी निगाह से गुजरा, जो उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर डाला, और उसको आज कई उर्दू के अखबारात ने अपनी खबर बनाया है, जो अपने पोर्टल पर उसको डाला है। उन्होंने लिखा है कि मुफ्ती शमाइल अहमद नदवी ने डिबेट अच्छी की है, लेकिन इनको मज़ीद मेहनत और पुख्तगी पैदा करने की ज़रूरत है। उन्हें धीरेन्द्र शास्त्री बागेश्वर के बारे में मालूम नहीं, इसकी तो बच्चा बच्चा जानता है। वो कलकत्ते तक में रैली और भीड़ जमा कर चुका है। मुफ्ती शमाइल अहमद नदवी को शोहरत और ज़्यादा इस्तकबालिया वसूलने से भी बचना होगा। बहुत से कलाकार शोहरत और मकबूलियत को भुनाने में लग जाते हैं, यह हमारा ज़ाती तजर्बा और मुशाहिदा है। उनकी कामयाबी से बहुत से अनासिर घबराहट और वहशत का शिकार नज़र आ रहे हैं। ये ज़्यादातर तंग नज़री के शिकार बरेलवी मकतब फ़िक्र के अफराद, उलमा, बेजार लोग और तजद्दुद पसंद अनासिर हैं। अगर वो खुदा की मर्ज़ी, मसलिहत और मशीयत में फ़र्क करते हुए गज़ा में क़त्ल आम और इस सिलसिले में खैर व शर को अपनाने के मामले में इंसानी इख्तियार, आज़ादी
اور دونوں پر مرتب ہونے والے جزا و سزا کو مزید واضح کرتے تو بات زیادہ قابل فہم ہوتی۔ بہت سے لوگ بغیر محنت اور کچھ کرے دھرے ہی مفتی شمائل احمد اور مفتی یاسین ندیم بننا چاہ رہے ہیں۔ یہ رومانیت ہے، حقیقت نہیں۔ مدارس کے طلبہ کو قصے، کہانیوں اور من گھڑت باتوں کے دائرے سے جلد از جلد نکل جانا چاہیے۔ بصورت دیگر یہ معلوم بات ہے کہ تصوراتی غبارہ حقیقت کی چٹان سے ٹکراتے ہی ہٹ جاتا ہے۔ تیسرا ایک ہمارے دوست ہیں مولانا عارف قاسمی صاحب، جو ایک ائمہ کی تنظیم بھی چلاتے ہیں اور ایک مسجد کے امام بھی ہیں۔ انہوں نے ایک چھوٹا سا لکھا ہے، انہوں نے لکھا ہے اللہ ایک ہے، اسی پر ہمارا ایمان ہے، کوئی نہیں مانتا تو میرے خیال سے اس سے مناظرہ باقاعدہ چینل پر کر کے اس کو وائرل کرنا درست نہیں ہوتا۔ ہاں، اس کی تربیت یا اصلاح کی بہت سے طریقے ہیں جو اپنائے جا سکتے ہیں۔ جاوید اختر جیسے تو ہزاروں ملیں گے جن کا اسلام سے دور دور تک واسطہ نہیں، مگر اس کے باوجود وہ اپنے آپ کو مسلمانوں میں ہی شمار کرتے ہیں۔ ایک شخص اللہ کا انکار کرتا ہے، گستاخیاں کرتا ہے، اسی کو اور بڑے زور شور سے ہم پروان چڑھاتے ہیں۔ یہ کون سی تبلیغ ہے؟ بس واہ واہی اور کچھ نہیں۔ جو شخص پہلے مسلم ہو بعد میں ملحد یا مرتد بن جائے، اس کو سمجھانا بڑا مشکل بھی ہے اور بہت آسان بھی۔ مشکل سے مراد اس کے ساتھ ڈیبیٹ کر کے اس کو اور پکا کرنا، آسان سے مراد کسی بڑے بزرگ مولوی سے اس کی اصلاح کرانا وغیرہ، کل ملا کر اس قسم کے مناظرے میں میرے خیال میں مناسب معلوم نہیں ہوتا۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں جو کہیں نہ کہیں ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، ان کے اوپر اعتراضات کیے جا رہے ہیں، حالانکہ جس انداز سے وہ پیش آئے ہیں، جس طرح سے ایک یہ الگ بحث چھڑ گئی ہے کہ مدارس کے بچے بھی، مدارس کے فارغین بھی اتنے بہترین انگلش بول سکتے ہیں، اپنی بات کو اتنے مدلل انداز میں رکھ سکتے ہیں۔ جہاں تک اس میں مولانا عبدالحمید نعمانی کا تعلق ہے، انہوں نے شروع میں انہیں تنقید کا نشانہ بنایا ہے، لیکن بعد میں ان کی تعریف بھی کرتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ لیکن اگر مولانا کی آپ ڈیبیٹس دیکھتے ہیں جو پہلے وہ اکثر چینلوں پر جایا کرتے تھے، تو اپنی بات کو اتنا لمبا کر دیتے ہیں کہ جو ہے سامنے والا، سننے والا جو ہے اس سے بور ہو جاتا ہے اور اصل مدعا، اصل بات جو ہے وہ نکل کر سامنے نہیں آ پاتی۔ لیکن جس طرح سے شمائل ندوی صاحب نے اپنی بات مدلل طریقے سے رکھی، سنکشیپ میں رکھی، بہت چھوٹے چھوٹے انہوں نے جواب دیے، لیکن مدلل طریقے سے جواب دیے تو اس کی لوگ تعریف کر رہے ہیں۔ دراصل دائی کی سب سے بہترین خوبی یہ ہوتی ہے کہ وہ خالص دائی ہوتا ہے، وہ حق کا دائی ہوتا ہے، وہ حق کا متلاشیوں کا مسیحا ہوتا ہے۔ اس کی ایک ایک سانس، ایک ایک لمحہ اور ایک ایک فکر صرف یہ ہوتی ہے کہ اس کا مخاطب چاہے گالیاں دے، مخالفت کرے، جو چاہے سو کرے، مگر وہ صرف اس فریضے کو انجام دے جو اس کی ذمہ داری ہے۔ حق کے دائی کی علامت بھی یہی ہے کہ وہ مخلص ہوتا ہے، محب ہوتا ہے اور رب کا شیدائی ہوتا ہے، رب کے دین کا فدائی ہوتا ہے۔ اسے نہ شہرت کی تلاش ہے، نہ عزت کی چاہت ہے، اس کی ایک ہی منزل ہے، ایک ہی چاہت رہتی ہے کہ کیسے اس کا مخاطب حق کو سمجھ سکے۔ اور جس طرح سے آپ نے ڈیبیٹ میں دیکھا کہ وہ بہت ہی باادب انداز میں، آداب و القاب کے ساتھ اپنے سامنے والے کو، یعنی جاوید اختر صاحب کو وہ بولتے ہوئے نظر آئے، اور جب انہوں نے کہا کہ میری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا، یا دیویدی نے جس طرح جو پروگرام چلا رہے تھے، اینکر تھے، انہوں نے ان کے سامنے بھی کچھ عربی کے الفاظ ان کی زبان سے نکلے تو انہوں نے ان سے معافی مانگی اور یہ کہا کہ میں معافی چاہتا ہوں، اور پھر اس کا مطلب انہوں نے بتایا۔ اور اس کے بعد ڈیبیٹ کے بعد جس طرح سے انہوں نے جاوید اختر صاحب کا ماتھا چوما، اس کے تمام لوگ مرید ہو گئے اور یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ یہ واقعی میں اسلام کا داعی ہے۔